वीडियो में व्यक्त विचार और राय अतिथि वक्ता के हैं। दर्शकों को विवेक की सलाह दी जाती है। दोस्तों, मेरे मोहतरम नाजरीन और मेरे आदरणीय श्रोताओं, आदाब। मैं एक बार फिर आपके सामने इस कहानी के सिलसिले की दूसरी कड़ी लव लाहौर लश्कर का पार्ट 2 लेके मैं इस वक्त आपके सामने मौजूद हूँ। आपने सुना कि किस तरह से एक आम इंसान जो दुबई में बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहा था, अचानक उसको इश्क ने डंक मार दिया। डंक मारना ही कहेंगे ना, जिंदगी तो उसकी बहुत अच्छी थी, जीता रहता, ना मिलती ज़ाहिरा। भाई लड़कियों की शॉर्टेज तो है नहीं दुनिया में, खूबसूरत लड़कियां बहुत सारी हैं, किसी से और से कर लेता, बट ज़ाहिरा से ही करनी थी उसको। और ज़ाहिरा ने एक अजीब शर्त रख दी उसके लिए। आपने सुना है ना वो शीरी फरहाद की कहानी कि शीरी के अब्बा ने क्या कह दिया, अगर फरहाद ने इस पहाड़ को, जो एक पथरीला पहाड़ था, खोद के उसमें से नहर निकाल दी, तब मैं तुम्हारी शादी, शीरी की शादी फरहाद से कर दूंगा। ऐसे ही कुछ मसला ज़ाहिरा की ज़िंदगी में हो गया कि अगर लड़के वाले मेरे यहाँ पैगाम लेके आएंगे तो मैं तुम्हारी शादी करूंगा। अब जो ये शर्त इनके सामने रख दी गई, आमिर सलमान साहब को, जो एक हिंदुस्तानी नागरिक थे, इनको पाकिस्तानी जाना पड़ गया। और ये भाई साहब भी वीज़ा अप्लाई करके शराफत वाले तरीके से जाने को तैयार नहीं थे। ये उल्टा गए कैसे कि ये गए ईरान, और वहाँ से इन्होंने जो डंकी का रूट आपने देखा होगा अभी शाहरुख खान की पिक्चर में। चलिए, आई कीप गिविंग रेफरेंस टू शाहरुख खान मूवीज इन दिस आमिर सलमान स्टोरी, बट आई डोंट नो क्या किया जाए। अभी वो जो डंकी फिल्म आई थी शाहरुख खान की, जिसमें वो लोग जो है लंदन जाते हैं उस डंकी रूट से, तो ये साहब भी जो है उस रूट से, यानी जाके ईरान से जो उन्होंने बलूचिस्तान बॉर्डर क्रॉस किया, और इतनी परेशानियां का सामना करते हुए ये लाहौर पहुंच गए, और ये बेचारे को जो है वहाँ रुक के काम करना पड़ गया। अब मज़े की बात यह है कि इनको काम कहीं भी मिल जाता, कहीं भी कर लेते। पाकिस्तान में बहुत सी सॉफ्टवेयर कंपनीज़ हैं, बहुत सी कंप्यूटर कंपनीज़ हैं। ये साहब जो जाके काम करने लगे, आप देखिए ये ऐन लश्कर के गढ़ में लश्करियों के साथ काम करने लगे। हमने यहाँ तक जो है अपनी कहानी आपने पार्ट 1 में देखी। पार्ट 2 में मामला जो है और संगीन हो जाता है, परेशानियां और बढ़ जाती हैं। देखिए, इन साहब को अच्छे से ये भी पता है कि कुलभूषण जाधव अभी अभी जो है कुछ अरसा पहले पाकिस्तान में गिरफ्तार हुआ था, और काफ़ी ज़्यादा इस पर हंगामा हुआ था भारतीय जासूस के बारे में, और ये बात अब तक चल भी रही है। कुलभूषण अब तक जेल में हैं। कुलभूषण का फैसला हुआ नहीं था अब तक कि ये आमिर सलमान वहाँ पहुँच गए, और इनको इस बात का खौफ है भी कि अगर ये पकड़े गए तो ये जासूस समझे जाएंगे, लेकिन ये अपनी मोहब्बत के लिए जान देने को तैयार हैं। इन्होंने सबसे पहले अपना वहाँ का जो मकामी आधार कार्ड होता है, शिनाख्त कार्ड बनाया उन्होंने, और क्या तरीके से उन्होंने बनाया उन्होंने, यानी कामरान की शख्सियत उन्होंने हासिल कर ली। कैसे? एक ऐसे शख्स की जिसका शिनाख्त कार्ड तो बना था लेकिन वो मर चुका था, तो कामरान का उन्होंने वो पर्सनैलिटी एक्वायर की, उसका नाम एक्वायर किया, और उस आधार कार्ड पे अपने काम निकाल रहे थे। अच्छा, ज़ाहिरा भी बहुत वेल कनेक्टेड थी, क्योंकि अभी आप आगे देखेंगे ज़ाहिरा ने कैसे इनकी किस किस तरह से हेल्प की है। तो ज़ाहिरा ने कहा कि आप इस तरह का एक शिनाख्त कार्ड बना लिए, जो उन्होंने बना लिया। और फिर आप इस कहानी में देखेंगे, मतलब बहुत जो इनके ज़बानी सुनेंगे आप, कि किस तरह से इन्होंने लश्करियों के साथ मिल करके ये मसूद अज़हर के ख़ास आदमी के बहुत करीब पहुंच गए। और जब ये बहुत करीब पहुंच गए तो वो चीज़ें जो हमको और आपको वाकई आज तक नहीं मालूम थी, फॉर एग्ज़ाम्पल अजमल कसाब, जिसने 2008 के अंदर जिस टेररिस्ट ने हिंदुस्तान में मुंबई पे हमला किया था, और ताज और वगैरह जो दूसरे ठिकानों पे जो हमारे पुलिस ऑफिसर्स पे और लोगों के जो है उन्होंने कत्ल आम किया था, किस तरह से अजमल कसाब के बारे में आपको वो इनसाइड इन्फॉर्मेशन हासिल करता है, क्योंकि लश्कर के लोगों ने उस चीज़ के बारे में पूरा ऑर्गेनाइज वही लोग कर रहे थे।
پھر اس کے بعد میں آپ کو ساجد میر کے بارے میں کچھ انکشافات ہوں گے. جی ہاں, دیٹ از ہندی میں رہاسیہ ادگھاٹن کہتے ہیں, یعنی کسی رہاسیہ کو سے پردہ ہٹانا یا اسٹارٹلنگ ریویلیشن, جو ان کو لشکر میں رہتے معلوم پڑے کہ ساجد میر نام کا ایک شخص ایکچولی جیل میں ڈالا گیا تھا, وہ ایک ڈمی تھا. ریئل ساجد میر تو اب بھی آزاد ہے اور پاکستان میں مزے سے اور عیش کی زندگی جی رہا ہے. یعنی ساری باتیں ان کو لشکر میں رہتے رہتے ان کو معلوم پڑی, جو آپ جب اس پارٹ 2 میں ان کی کہانی, ان کی پریشانیاں سنیں گے تو آپ گھڑی مطلب میں نے تو گھڑی یہی سوچا, بھیا کہاں مرنے چلے گئے, اچھے خاصے دبئی میں پیسے کما رہے تھے, جیتے رہتے. خیر, آئی ول ناؤ پریزنٹ یو ٹو دس مین. آپ ان کی کہانی سنیے عامر سلمان کی, اور دیکھیے کہ یہ کس تکلیف سے گزر رہے تھے اپنی محبت کی خاطر. سو ہیئر از جناب عامر سلمان صاحب. لاہور میں ایک غیر ملکی ہوتے ہوئے میرے لیے رہنا بالکل ممکن نہیں تھا. کچھ عرصے پہلے ہی کلبھوشن جادو کا معاملہ نیا ہیڈ لائنز میں اٹھا تھا, اس لیے سب سے ضروری تھا کہ میں کسی طرح اپنی شناخت تبدیل کروں. پاکستان میں لوگوں کو آدھار کارڈ کی طرح شناختی کارڈ جاری ہوتے ہیں, جس کے لیے نادرا نام کا ایک ادارہ ہے. ظاہرہ کے قریبی تعلقات سے اس کو پتہ چلا کہ کامران نامی ایک شخص, جو کہ میرا ہم عمر اور تقریباً ملتی جلتی شکل اور جسامت تھی, وہ گجرات کا رہائشی تھا اور گجرات سے وہ یو کے جا چکا ہے. لیکن یو کے وہ غیر قانونی طریقے سے گیا تھا, جسے ہم لوگ عام طور پر ڈنکی بھی بولتے ہیں. اب کامران کی آئیڈینٹیٹی یہاں پر خالی تھی. میں نے ابھی گجرات کا ذکر کیا, یہ انڈین گجرات نہیں, یہ پاکستان کا ایک شہر ہے گجرات, جو لاہور سے چند گھنٹوں کی دوری پہ ہے. تو ظاہرہ نے نادرا میں اپنے تعلقات کی مدد سے میری مدد یوں کی کہ کامران کی آئیڈینٹیٹی مجھے پرووائڈ کر دی گئی. میرا شناختی کارڈ بھی بن گیا, مطلب نیا نہیں بنا, وہی جو کامران کا تھا وہ مجھے دے دیا گیا. تو اب میرے لیے یہ پرابلم سولو ہو گئی کہ کہیں پہ بھی میں جاؤں تو مجھ سے پوچھا جائے آپ کہاں سے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں, آپ کا نام کیا ہے, آپ کا شناختی کارڈ کیا ہے. تو میں ساری ڈیٹیل کامران کی بتاتا تھا. اب میرے پاس دوسرا ضروری کام یہ تھا کہ میں کچھ جاب ڈھونڈتا. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ میں ایک کمپیوٹر آپریٹر کی جاب کے لیے نکلا. تو مجھے ایک ریئل اسٹیٹ کا پراپرٹی کے جو ہوتے ہیں پراپرٹی کے آفس میں, ایک جوہر ٹاؤن کا علاقہ ہے لاہور کے اندر, وہاں پہ مجھے ایک دفتر میں کام مل گیا. میں کیونکہ دبئی میں اپنی جاب سے پہلے تو 1 ہفتے کی چھٹی لے کر آیا تھا, مجھے بہت کم تنخواہ آفر کی گئی جو کہ ہندوستانی 10,000 بنتے تھے. میں کیونکہ دبئی میں اپنی جاب سے 1 ہفتے کی چھٹی لے کر آیا تھا, جو میں نے ایکسٹینڈ کرا کے 3 ماہ کی کر لی تھی. تو فی الوقت فائنینشلی کوئی پرابلم نہیں تھا, اس لیے میں نے وہ جاب ایکسیپٹ کر لی. اب کام چلتا رہا, میں انہیں ان کا ریکوائرڈ کام کر کے دیتا رہا, جو وہ مجھے ڈیلی پراپرٹیز کی فائلز لا کے دیتے تھے. اور ایک دن میں نے انہیں ایک فیک ورکر کا کارڈ بنا کے دیا, پہلے بھی بیان کر چکا ہوں. تو مجھے انہوں نے علی ٹاؤن بھیجا. اب یہ فیک ورکر کا کارڈ بنا کے دینا, دس واز سم تھنگ ایکسٹرا آرڈنری فار دیم. حالانکہ میں اسے ایک فوٹو شاپ کا کام سمجھتا ہوں, اور اب سننے والوں میں سے کافی لوگ یہ کام کر سکتے ہیں, بٹ فار دیم اٹ واز سم تھنگ ایکسٹرا آرڈنری, آئی ڈونٹ نو وائی. اب مجھے جب علی ٹاؤن بھیجا گیا یہ کہہ کر کہ آپ باس سے ملنے کے حقدار ہیں, تو میں اب آپ سے گزارش کروں گا کہ اگلے واقعے کو بہت غور سے سنیں. جب میں علی ٹاؤن وہ ڈاکومنٹس لے کر پہنچا تو وہاں پہ دیے گئے ایڈریس پہ جب میں پہنچ گیا تو مجھے وہاں پہ انتظار کرنے کا کہا گیا کہ آپ انتظار کریں, بیٹھے. وہ جگہ ایک انڈر ڈیولپنگ گھروں کا ایک کلسٹر تھا, کافی سارے گھر ایک لائن میں بن رہے تھے, ڈوپلیکس ٹائپ. تو وہاں پر چیئر رکھی ہوئی تھی باہر, انہوں نے کہا آپ بس اس پہ بیٹھ جائیں. میں بیٹھ گیا. اب اچانک وہاں پہ ٹویوٹا ہائیلیکس کی بلیک گاڑیوں کا ایک قافلہ رکا میرے بالکل سامنے, اور ان کے درمیان ایک ٹویوٹا لینڈ کروزر تھی. اب جب وہ تمام گاڑیاں وہاں پر آ کر رکی, میرے حواس
भागता हो गए, क्योंकि मुझे एकदम यूं लगा कि किसी एजेंसी को पता चल गया मेरे बारे में और ये पाकिस्तानी एजेंसी के लोग हैं जिनको मेरी आइडेंटिटी पता चल गई है और ये मुझे पकड़ने आए हैं। मैं बिल्कुल सख्ती की हालत में चला गया और मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं। मैं यहाँ से उठकर भाग जाऊं, भागूंगा तो कहाँ तक भाग लूंगा, क्या मैं भाग भी सकूंगा या नहीं, अगर इन्होंने मुझे गिरफ्तार कर लिया तो क्या होगा, क्या मेरा मुकद्दर पाकिस्तानी जेलें होंगी। लेकिन मैं क्या देखता हूँ कि उन गाड़ियों में से बिल्कुल उसी तरह के लोग बाहर आए जैसे दफ्तर में आते थे। अभी मैं इसी कश्मकश में था कि मेरे दिमाग में एक बात आई और मैंने फौरन अपना फोन निकाला और उसे फौरन रीसेट कर दिया कि अगर मैं पकड़ा गया हूँ या मेरे साथ कुछ ऐसा होने वाला है तो कम से कम मुझे कुछ टाइम मिल जाए। अगर मेरा फोन तो आजकल एक ऐसी चीज है जिसमें से फौरन सारी चीजें मिल जाती हैं, मेरी और जाहिरा की चैट मिल जाती, मेरा सारा रिकॉर्ड था उसमें। लेकिन क्योंकि अब मैंने देखा कि वो लोग तो उसी तरह के थे जैसे ऑफिस में आते थे, लंबी लंबी दाढ़ियां, पठानों जैसे उनके शलवार कमीज, और सबसे बड़ी बात इन सबके हाथ में गन्स थी, क्लैशन। और उन्होंने नीचे उतरकर बड़े अदब से खड़े होकर उस लैंड क्रूजर में से अपने एक लीडर को बाहर निकाला जैसे कोई यूएसए का प्रेसिडेंट होता है। उसका गेटअप उन लोगों से चेंज था, उसका शलवार कमीज भी थोड़ा नॉर्मल जैसे पाकिस्तानी लोग पहनते हैं उस तरह था, और उसकी इतनी लंबी दाढ़ी भी नहीं थी। अब वो शख्स चलता आ रहा है, उसके साथ उसके 4 गार्ड भी आ रहे हैं, बाकी वहीं खड़े हैं। अब वो मेरे पास आया, उसने मुझे बुलाया और कहा कि क्या तुम कामरान हो। मैंने कहा जी बिल्कुल, मैं ही कामरान हूँ। तो उसने मुझे कहा है कि आपकी बहुत तारीफ सुनी है बेटा, तुम कहाँ से हो। अब मैं कुछ समझ नहीं पा रहा था कि मुझे क्या कहना है, क्या इनको मेरे बारे में पता चल चुका है, मैं क्या बोलूं। तो आई थॉट आई शुड गो विद द फ्लो, मुझे यहाँ जिस काम के लिए भेजा गया है मैं उसी को अडॉप्ट करता हूँ। तो मैंने कहा जी मैं गुजरात से हूँ। कहते आओ आओ बैठो, और मुझे उन्होंने वही अंडर डेवलप जो घर बन रहे थे उनके अंदर ले जाके बिठा दिया। वहां पे भी उसी तरह प्लास्टिक की कुछ चेयर्स रखी हुई थी, एक टेबल पड़ा था, उन्होंने कहा जी बैठे हैं। वहां पे वो आदमी भी बैठ गया। अब उस आदमी ने अपना ठीक से मुझे तारुफ करवाया तो मुझे ये पता चला कि उसका नाम हाफिज आसिम है, जिसके बारे में मुझे बाद में पता चला कि ये हाफिज सईद का राइट हैंड है। तो अब आप ये देखें कि मैं हाफिज सईद के राइट हैंड के साथ बैठा था, और मैंने क्या किया था कि मैंने एक फेक आईडी कार्ड बना के दिया था। आसिम ने मुझे बताया, क्योंकि उसे मेरे चेहरे पर बड़ी घबराहट नजर आ रही थी, तो आसिम ने मुझे कहा कि मुझे घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं, मैं बिल्कुल महफूज हूँ और वो मुझे किसी बड़े मकसद के लिए चुन चुका है। यहाँ मुझे अंदाजा हो गया था कि बेशक मेरी आइडेंटिटी तो महफूज है, इनको पता नहीं चला मैं कौन हूँ, लेकिन मैं किसी बड़ी मुसीबत में जरूर जा रहा हूँ। वक्त गुजरता रहा, काफी सारी डिटेल आपको फिर बताएंगा। मुझे काफी लोगों से मिलवाया जाने लगा, मुझे 1-2 वेयर हाउसेज पे भी बुलाया गया जहाँ पे काफी असला वगैरह होता था। तो मुझे कई बार आजमाया गया, छोटे छोटे मेरे टेस्ट लिए जाते थे, तो आई वुड गो विद द फ्लो एंड आई ऑलवेज क्लियर दोस टेस्ट। अब मैं ये इरादा कर चुका था कि क्योंकि मैं इस दलदल में आ तो चुका हूँ, अब मैं कुछ लेके ही निकलूंगा। मेरे लिए सबसे पहला चैलेंज था अपने 3 महीने पूरे करने और ज़ारा के वालिद को एग्री करना, उसके बाद यहाँ से भागना। तो मैंने कहा कि क्योंकि अब मैं यहाँ मौजूद तो हूँ, तो चलो मैं इनका रहन सहन तो देख चुका हूँ, तो इनसे भी कुछ निकलवाता हूँ, कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन जो शायद कभी काम आ जाए। और ये मुझे तो ये भी पता नहीं था ना कि अब ये लोग मेरे साथ क्या करने वाले थे। तो मैं आहिस्ता आहिस्ता इनका भरोसा जीतने लगा। मैंने फैसला किया कि मैं कुछ ऐसी मालूमात निकालूं जो मैं अपने देश को देखकर एक हीरो का मुकाम पा सकूं और इस मुसीबत से भी बच सकूं। कैसे किस तरह फिर कभी सही मुझे काफी अरसे के बाद हाफिज सईद से मिलवाया गया और जुलाई 21 में अफगानिस्तान के किसी सफर पे जाने का बताया गया। उस वक्त तक मैं काफी इन हो चुका था, ऐसी इन्फॉर्मेशन मेरे हाथ आ चुकी थी कि मैं लश्कर की जड़ें हिला सकता था। अब सबको ये सुनकर हैरानी होगी कि हाफिज सईद
ऑन पेपर पाकिस्तान की जेल में बंद है, जबकि असल में वो अपने घर आराम से रह रहा है, वो अपने तमाम काम सर अंजाम दे रहा है, वो अपनी जिंदगी आसान से गुजार रहा है, जबकि दुनिया को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये दिखाया जाता है कि वो जेल में है। आप लोगों को 2008 मुंबई अटैक्स का एक किरदार याद होगा, अजमल कसाब। अब सब जानते हैं इस नाम को, हर कोई जानता है, और ये भी जानते हैं कि उसको लश्कर ने भेजा था। इस सब का मास्टरमाइंड जिसका नाम साजिद मीर है, उसको इंडियन, इसराइली और यूएसए की एजेंसियां पिछले 15 साल से तलाश कर रही हैं। अब जब भी पाकिस्तान से डिमांड की जाती है कि इस नाम का, इस आइडेंटिटी का शख्स हमें चाहिए, तो पाकिस्तान हमेशा डिनाई कर देता है कि इस तरह का कोई शख्स तो मौजूद ही नहीं है, आपके पास जो इन्फॉर्मेशन है वो गलत है। काफी दबाव डालने के बाद 2 साल पहले पाकिस्तान ने एक फेक शख्स को साजिद मीर बताकर अरेस्ट किया और उसको कुछ सजा भी हुई, जिसके लिए वो जेल में बंद है। तो एक मिनट, हम यहाँ पर साजिद मीर के बारे में, जो मुंबई 2008 टेरर अटैक्स का मास्टरमाइंड है, जिसका इन्होंने जिक्र किया है, हम थोड़ा सा इनसे आमिर सलमान साहब से एक डिस्क्रिप्शन या वजाहत और ले लें। आमिर भाई, ये साजिद मीर के थोड़ा ज़्यादा बताइएगा प्लीज़ हमको, हम उसके सुनना चाहते हैं। दुनिया के सामने साजिद मीर की आइडेंटिटी सिर्फ चंद तस्वीरों तक महदूद है, और उन्हीं तस्वीरों की बुनियाद पर पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने पूरी दुनिया की आंखों में धूल झोंक दी और एक शख्स को साजिद मीर बताकर पाकिस्तान के एक शहर गुजरांवाला से अरेस्ट करवाया और उसे हाई कोर्ट में पेश किया गया, और हाई कोर्ट से उसको 7 साल कैद की सजा सुना दी गई। अब देखें कि मैं हैरान होता हूँ कि एक देश पे इतना बड़ा हमला करने वाला शख्स और इतने लोगों का कातिल, इतना बड़ा मास्टरमाइंड, उसको एक अदालत में लाकर 7 साल कैद की सजा सुना दी गई, वो भी जब वो 12 साल बाद मिला। क्या ये इंसाफ है? मैं हैरान हूँ कि इंडियन एजेंसीज, इसराइली एजेंसीज, अमेरिकन एजेंसीज, उन्होंने इस सब का विरोध क्यों नहीं किया? आखिर क्या वजह थी कि वो लोग भी चुप कर गए, जबकि असल इंसान, असल दरिंदा, असल टेररिस्ट, who is the real Sajid Mir, who is the mastermind of this all, who is the same man who is in the photographs, वो आजाद फिर रहा है। तो आखिर क्यों एजेंसीज ने उस बंदे की वेरिफिकेशन नहीं की? ये बहुत हैरत वाली बात है। और साजिद मीर को पाकिस्तान की गवर्नमेंट में जिस तरह नवाजा गया, उसको तो इनाम दिया गया ये काम करने का। तो मैं आपको वाज़ेह तौर पे बहुत जिम्मेदारी से ये बात बताना चाहता हूँ कि वो शख्स, वो इंसान जो पाकिस्तान की जेल में कैद है, वो साजिद मीर नहीं है। साजिद मीर आज़ाद घूम रहा है और उसकी आइडेंटिटी को पाकिस्तान की गवर्नमेंट और लश्कर ने इतने अच्छे अंदाज से छुपा के रखा हुआ है कि शायद उस तक कोई एजेंसी कभी पहुंच भी ना पाए। मैं कैसे पहुंचा मैं आपको बता चुका हूँ। I was the insider and I reached a very top in the leadership. ओह, आपने देखा साजिद मीर के बारे में, यानी हमको लग रहा था कि पाकिस्तानी लोग जो हैं फाइनली ये गवर्नमेंट ने सोचा कि वो हिंदुस्तान के विक्टिम्स को शायद इंसाफ दिला पाएँ। एनीवे, मतलब वी ऑल नो कि पाकिस्तान जो इस तरह के गेम्स खेलता रहता है। आपको पता है ना अजमल कसाब के बारे में, जब हमने उसको दुनिया के सामने पेश किया था, इन लोगों ने क्या कहा था? अजमल कसाब तो बेसिकली एक सेल्स एजेंट था जो काठमांडू से वहाँ से एबडक्ट करके मुंबई ले आया गया था। तो मतलब इस तरह के पॉलिटिकल गेम्स आगे होते रहते हैं। हम इस कहानी को आगे बढ़ाते हैं। अजमल कसाब, जिसके बारे में बताया गया था कि वो पाकिस्तान के शहर सियालकोट से है, उसका ताल्लुक असल में ओकाड़ा से है और वो बॉम्बे आने से पहले कराची में काफी अरसा अपने 11 साथियों के साथ ट्रेनिंग करता रहा, जिसमें से 2 पीछे रह गए थे। पाकिस्तानी मीडिया बताता रहा कि मोदी की सरकार ने बालाकोट पे जो सर्जिकल स्ट्राइक की थी वो नाकाम रही,
اور اس میں صرف ایک کوا مرا اور کسی کا کوئی نقصان نہیں ہوا. تو میں آپ کو آج یہ بھی بتاتا چلوں کہ وہ سرجیکل اسٹرائک بالکل کامیاب تھی. بالا کوٹ نہیں بلکہ مانسہرہ پہ اٹیک کیا گیا تھا. بالا کوٹ اور مانسہرہ ٹوین سٹیز، ویری اسمال ٹاؤنز. مانسہرہ کے اندر لشکر کا ٹریننگ کیمپ تھا جس کو تباہ کر دیا گیا تھا. اینڈ اٹ واز اے مارولس ون فار دی انڈینس. ایسی کئی باتیں ہیں جو میرے پاس ہیں. یہ سب اور بہت کچھ پتہ کرتے کرتے کافی عرصہ گزر چکا تھا. اور دبئی سے میرے آفس سے مجھے بہت کالز آتی تھی. تو میں تو انہیں یہی بتاتا تھا کہ جی میں تو ابھی گھر آیا ہوا ہوں ملیر کوٹلہ، تو میں ابھی واپس نہیں آ سکتا. آخر کار جب کافی عرصہ گزر گیا تو مجھے میری جاب سے نکال دیا گیا. اب میرا اصل مشن تو وہیں پہ تھا، ظاہرہ کے والد کو منانا. اب میں اس دوران ظاہرہ کے والد کو بھی کافی بار منا چکا تھا. تو ایک دن یہ خوشخبری بھی میری جھولی میں آ گری کہ ظاہرہ کے والد شادی کے لیے مان چکے ہیں. اب کیونکہ مجھے یہاں سے نکلنا تھا تو میں نے ظاہرہ کے والد کو کہا کہ مجھے دبئی میں کوئی نوکری مل رہی ہے، تو میں جیسے ہی دبئی جاؤں گا تو میں ظاہرہ کو نکاح کر کے لے جاؤں گا. اب اس طرح کی ارینجمنٹ کر کے میں نے فی الحال فوری شادی رکوائی. اور اب میری پرائرٹی کسی طرح یہاں سے نکلنے کی تھی، لیکن اتنا قریب ہونے کی وجہ سے مجھ پر نظر رکھی جا رہی تھی. اب میرے لیے یہ چیلنج تھا کہ میں کیونکہ لشکر میں اتنا اندر تک پہنچ گیا تھا، میرے لیے افغانستان کا ایک مشن تیار کر دیا گیا تھا جس پہ مجھے ان کو ٹیکنیکل سپورٹ پرووائڈ کرنی تھی. تو میں کیسے نکلوں یہاں سے؟ میں نے ایک دن ارادہ کیا کہ میں اسلام آباد میں موجود انڈین ہائی کمیشن جاؤں اور وہاں جا کر یہ سب بتا دوں. اور کیونکہ میرے پاس اتنی بیشقیمتی معلومات ہیں تو شاید مجھے کوئی سپورٹ ملے. میں جب اسلام آباد پہنچا تو گوگل سے لوکیشن لے کر جب میں انڈین ہائی کمیشن کے قریب پہنچا تو وہاں جا کے دیکھا کہ وہاں پہ ایک مکمل کمپلیکس بنا ہوا ہے جس کو ڈپلومیٹک انکلیو کا نام دیا گیا ہے، اور اس کے اندر تمام ملکوں کی ایمبیسیز ہیں. اس پورے کمپلیکس کی سیکیورٹی پاکستان کی گورنمنٹ خود کرتی ہے. آنے جانے والے ہر آدمی کی انٹری ہوتی ہے، ہر کسی پہ نظر ہوتی ہے. اب اندر رہ کر لشکر کے اندر رہ کر مجھے کافی چیزیں پتہ چلی تھی، اور مجھے یہ بھی پتا تھا کہ لشکر کے اندر ISI IB اس طرح کی ایجنسیز کے لوگ ہیں. تو میرے لیے یہ رسک لینا سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ میں وہاں پہ اپنی انٹری کرواؤں اور بتاؤں کہ مجھے انڈین ہائی کمیشن جانا ہے. تو کیا ان ایجنسیز کو میرے بارے میں پتہ نہیں چل جائے گا؟ کیا میں انڈین ہائی کمیشن تک پہنچ بھی پاؤں گا کہ نہیں؟ لہٰذا میں نے اپنا ارادہ بدلا اور جو مٹیریل میں ساتھ لے کے گیا تھا اس کو میں نے ایک انویلپ میں سیل کیا اور ان کے ایڈریس پہ کوریئر کر دیا. اب ساتھ ساتھ افغانستان مشن بھی بڑا نزدیک آتا جا رہا تھا. آپ لوگوں میں سے کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے شاید یہ نوٹ کیا یا نہیں کیا کہ افغانستان کے جو طالبان ہیں انہوں نے کابل کا ٹیک اوور کس ڈیٹ کو کیا؟ آپ لوگ پلیز سرچ کیجئے گا اینڈ دین کنیکٹ دا ڈاٹس کہ کیا طالبان نے اکیلے یہ سب کر لیا تھا اور ور دیر اے تھرڈ فورس ود دم. تو افغانستان کا مشن ہمارے قریب ترین تھا. میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں افغانستان جاؤں گا یا ایران جاؤں گا، میں کیا کروں گا. ابھی میں تو اسی کشمکش میں تھا کہ ایک اور خبر نے ہمیں ہلا دیا. پتہ یہ چلا کہ جوہر ٹاؤن میں حافظ سعید کے گھر پر حملہ ہوا ہے، کوئی بم بلاسٹ کیا گیا ہے. اور یہ سن کر میری پریشانی کم ہونے کی بجائے مزید بڑھ گئی. اب میں یہ سوچنے لگا کہ یہ خود تو محفوظ نہیں ہے، میں کیا کروں گا. اور ایک آدمی جو سپوزڈلی جیل میں ہے اس کے گھر پر اٹیک کس نے کیا؟ تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی اس بارے میں جانتا ہے، اس کا کوئی دشمن. تو اگر کسی دشمن کو یہ پتا ہے کہ وہ گھر پہ ہے تو اس کا دشمن یہ بھی جانتا ہوگا کہ وہ کر کیا رہا ہے. تو میں نے فوری طور پہ ظاہرہ سے ملاقات کی، اس کو یہ سب بتایا
اور بتا کر جب میں واپس آیا تو اس کو بتائے بغیر میں لاہور سے فرار ہو گیا۔ آپ نے سنا کہ کس طرح سے جو غالب انکل بول گئے تھے، عشق نے نکما کر دیا ورنہ ہم بھی تھے آدمی کبھی کام کے۔ عامر سلمان دبئی میں جو تنخواہ کما رہے تھے وہ لاکھوں کی تھی، اور یہاں 10,000 روپے ماہانہ پہ جی رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیے، وہاں بہترین امپورٹڈ گاڑیاں چلا رہے تھے، اور یہاں بیچارہ اسٹرگل مار رہا ہے اس پاکستان کے اندر، بھٹک رہا ہے یہاں وہاں اور لوگوں کے ساتھ کام کر رہا ہے، اور بیوقوف قسم کے لشکر کے لوگوں سے انسٹرکشن لے رہا ہے۔ خیر، اب تو یہ آپ نے اس کہانی میں سن لیا کہ یہ جان ہتھیلی پہ لے کر کے یہ وہاں سے فرار ہو گیا۔ اب آپ کو یعنی اس کہانی میں آپ نے یہاں تک ان کی تکلیفیں، ان کے اسٹرگل سنے ہیں، لیکن آپ کو کیا پتہ ہے کہ ایکچولی پاکستان بہت ہی انسٹیبل کنٹری ہے، اور افغانستان بھی اتنی انسٹیبل ہے۔ یعنی آپ سوچئے، امریکہ ایکچولی اگر آپ نے اس ہسٹری کو، اس ماڈرن ہسٹری کو غور سے دیکھا ہوگا تو امریکہ کا ایکچولی حال یہ ہے کہ وہ ملک میں تھوڑا سا انتشار، پریشانیاں، تکلیفیں، انسٹیبلٹی پیدا کر دیتا ہے، اور اس کے بعد ان کو ان کے حال پہ چھوڑ کے چلا جاتا ہے۔ اس نے اسی طرح سے جو ہے 1991 کے گلف وار میں کیا تھا، جب جارج بش سینئر نے جو کہا تھا کہ وہ کویت اٹیک کے بعد کہ وہ آ کے عراق کو صحیح کر دے گا، بٹ آ کے وہ کویت سے اس نے صدام کو ہٹا تو دیا، لیکن اس وقت وہ اس ملک میں، اس ریجن کے اندر کافی زیادہ پریشانیاں چھوڑ گیا تھا۔ اسی طرح سے جب صدام کے وقت میں جب وہ ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کی سپوزڈ تلاش میں وہ عراق پہنچے تو انہوں نے کیا کیا؟ They left lot of chaos and anarchy in the country on the verge of a civil war. امریکنز کی حالت یہی ہے کہ انہوں نے عراق کو پوری طرح تباہ کر دیا، اور تباہ کر کے پھر وہ لوٹے۔ اسی طرح افغانستان میں ہوا کہ اسامہ بن لادن کی تلاش میں وہ پہلے گھسے، پھر انہوں نے سوچا کہ افغانستان کے اندر جو ہے نظم و نظام قائم کریں گے، اس کے اندر نارملسی لائیں گے، لیکن اتنا یعنی 20 سال تک، اول تو وہ آئے تھے کولڈ وار لے کر کے سوویت یونین کو افغانستان سے بھگانے کے لیے، ہنڈریڈز آف ملینز جو ہیں انہوں نے خرچہ کر دیے، اور اپنے لوگوں کو، اپنے ویپنز کو، اور کیا کیا چیزوں نے بھیجی تاکہ افغان مجاہدین جو ہیں وہ سوویت سے لڑتے رہیں۔ اور جب سوویت نے وڈرا کر لیا تب یہ سوچ رہے کہ طالبان سے جو ہے وہ محفوظ کریں گے، بٹ وہ نہیں کر پائے۔ ایک سٹیج ایسی آتی ہے جب امریکہ نے اچانک طے کیا کہ وہ واپس لوٹ جائیں گے۔ اب آپ کو پتہ ہے بڑی انٹرسٹنگ بات یہاں پہ کیا ہے؟ 14 اگست 2021 ہے نا، یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے نا۔ 14 اگست جو ہے وہ پاکستان کا بھی انڈیپینڈنس ڈے ہے۔ اسی دن 14 اگست 2021 کو طالبان کو جو ہے گورنمنٹ ہینڈ اوور کر دی گئی، اب ان کو افغانستان کو ٹیک اوور کرنا تھا۔ ان لوگوں نے پورے 24 گھنٹے لیے، کیوں؟ تاکہ وہ جو سارے جو افغانی لوگ تھے، افغانی ملٹریز، جنرلز، اور جو بڑے بڑے لوگ تھے وہاں کے آرمی کے، وہاں کی فوج کے، ان سب کو اس بات کی مہلت دی گئی کہ وہ طالبان کے آنے سے پہلے افغانستان چھوڑ کے کوچ کر جائے۔ اور اس طرح سے طالبان نے 15 اگست 2021 کو اپنی گورنمنٹ کا انڈیپینڈنس ڈے منایا۔ یعنی یہ جو ساری ڈیٹیلز ہیں وہ اپنے آپ میں لوگوں نے اس کو توجہ نہیں دیا۔ پاکستان بھلے کہتا ہو کہ ہم نے ان سب چیزوں میں امریکہ کا ساتھ نہیں دیا ہے، لیکن ہم سب جانتے ہیں کہ کس طرح سے وہ امریکہ کی دی ہوئی ایڈ پر آج تک قائم ہے، اور آج تک اگر پاکستان جی رہا ہے تو وہ امریکہ کی اس طرح کی ایڈ سے۔ اسی لیے ضیاء الحق نے بھی جب وہ اپنے زمانے میں اس نے ان کو مدد کی تھی کہ سوویت آرمی سے افغان مجاہدین ہیلپ کریں، تو ضیاء الحق نے ایک کورڈ کائنڈ آف سپورٹ جو ہے وہ انہوں نے امریکنز کو دی تھی۔ اس بار بھی پاکستانیوں نے طالبان کے گورنمنٹ کو اسٹیبلش ہونے کے لیے ایک چھپی طور سے ایک مخفی سپورٹ جو ہے وہ انہوں نے امریکنز کو دی۔ اینی وے، مائی ہول پوائنٹ از کہ آپ دیکھیں جو اس عامر سلمان نے اپنے لشکر کے کچھ مہینوں کے عرصے میں جو بہت گہری باتیں دیکھ لی اور جو ہم سے شیئر کر رہا ہے، ایکچولی یہ پاکستانیوں کی بات بہت جلدی باہر آتی نہیں ہے، جو ہم اور آپ کے ساتھ اس بات کو شیئر کر رہے ہیں۔ ہم تیسرے ایپیسوڈ میں اس سے گہری اور اس سے انٹرسٹنگ بات دیکھیں گے۔ تب تک میں آپ سے درخواست کروں گا آپ دیکھتے رہیں، اور اس چینل کو جتنا زیادہ آپ سب لوگ اس کو انجوائے کریں، اپنے کمنٹ سے ہم کو بتاتے رہیے۔ تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ۔